हाफिज असद का ज़माना था। दमिश्क का मारूफ व मशहूर ताजिर रात के पिछले पहर सड़कों पर टहल रहा था। मौसम खुशगवार होने के बावजूद उसका दम घुटा जा रहा था। डॉक्टरों के मुताबिक उसके पास हफ्ता या 10 दिन से ज़्यादा टाइम नहीं था। दुनिया की हर आसाइश होते हुए बेबसी का ये आलम था कि टाइम से पहले ही सब कुछ ख़त्म होता महसूस हो रहा था। मुल्क के डॉक्टरों ने जवाब दे दिया था। एक नन्ही सी उम्मीद थी कि अमेरिका में इलाज हो सकता है, वो भी दम तोड़ गई जब वहाँ कई महीने टेस्ट करवाने के बाद सीनियर तरीन डॉक्टर ने आखिरकार एक दिन आकर नरमी से समझाया कि आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है। ज़्यादा मेरा मशवरा यही है और अक्लमंदी यही होगी कि बाकी का कीमती टाइम आप अपने बीवी बच्चों के साथ गुजारें। रात के इस पहर बेखबरी के आलम में न जाने कितनी देर टहलता रहा। उसकी सोचों का तसलसल कब टूटता। टहलते टहलते एक बेरौनक से पुल पर जा पहुंचा। सड़क की दूसरी साइड पे स्ट्रीट लाइट के नीचे एक खातून खड़ी थी, किसी आदमी से गुफ्तगू कर रही थी। 30 साल के लगभग 30 साल के लगभग खातून का अंदाज मिन्नत समाजत वाला था, जबकि बंदा कुछ औबाश किस्म का था जो कि उसकी बात नहीं मान रहा था। उसके चलने की रफ्तार खुद ब खुद आहिस्ता होगी। कानों में जब आवाज़ पहुंचना शुरू हुई तो खातून कह रही थी, खुदा के लिए मुझे इतने पैसों की ज़रूरत है, बच्चे भूखे हैं, मैं तुम्हारे साथ चलने के लिए तैयार हूँ। जबकि वो औबाश किस्म का बंदा खातून की कीमत आधी से भी कम देना चाह रहा था और ये कहता कि तुम्हारी इससे भी कम कीमत बनती है, और कंधे उचकाता हुआ चल पड़ा और खातून हसरत की तस्वीर बनी खड़ी रह गई। वो थोड़ा आगे जाके मुड़ा और खातून की तरफ चल दिया। उसे नज़दीक आता देख खातून चुकन्नी हो गई। उम्मीद भरी नज़रों से करीब आते आदमी को देखने लगी। नज़दीक पहुंचने से पहले खातून आगे बढ़ी। उसका अंदाज ऐसा था कि जैसे कोई खुद के साथ ज़बरदस्ती कर रही हो। उसने करीब पहुंचकर सलाम किया। खातून ने मसनूई मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया और टटोलती नज़रों के साथ थोड़ा करीब होते हुए मायना खेज अंदाज बनाकर पूछा, क्या मूड है? वो पीछे हटा और कहा, नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। दरअसल मैंने उस आदमी के साथ तुम्हारी थोड़ी सी गुफ्तगू सुनी है। मुझे बताओ मेरी बहन, तुम्हारा क्या मसला है? इस तरह पूछना था कि खातून, जो कि मजबूत दिखाई देने की कोशिश कर रही थी, एकदम रोहान सी हो गई। बोली, भाई कसम है उस ज़ात की जो हमारी गुफ्तगू सुन रहा है, मैं इस टाइप की औरत नहीं हूँ जो इस वक्त घर से निकल कर किसी का इंतज़ार करे, मगर मैं बहुत मजबूरी के आलम में इस वक्त इस जगह पे हूँ। उसे लगा किसी ने उसका दिल मुट्ठी में ले लिया हो। उसने मज़ीद नरमी से कहा कि दिलों का हाल तो अल्लाह जानता ही है बहन, मुझे बताओ क्या बात है। वो बोली, मैं एक बेवा औरत हूँ, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, शौहर को फौत होने को साल हो चुका है। शुरू में तो पड़ोसी और कुछ रिश्तेदार मदद कर दिया करते थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता उन्होंने अपना हाथ खींचना शुरू कर दिया। घर में राशन नाम की कोई चीज़ नहीं है, किराएदार का सब्र भी खत्म हो गया है। उसने कल शाम तक की मोहलत दी है, अगर किराया ना दिया तो वो हम सामान समेत हमें घर से निकाल देगा। मेरे पास अब और कोई चारा नहीं रहा सिवाय कि अपने आप को। ये कहते हुए उसकी आवाज़ बैठ गई। उसने भी जल्दी से दूसरी तरफ मुड़कर बहाने से अपने आंसू साफ किए, फिर मुड़कर जल्दी से बोला, बस बस ठीक है बहन, कोई बात नहीं। और अपनी जेबों में हाथ डाले तो पता चला कि जेबों में जो रकम है वो ना होने के बराबर है, क्योंकि जिस आलम में वह निकला था उसे तो होश ही नहीं था। उसने खातून से कहा, फिलहाल ये रखो, मुझे अपना एड्रेस बताओ, फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अपने घर जाओ, इंशाल्लाह सब ठीक हो जाएगा। खातून बेयकीनी के अंदाज में उसकी तरफ देख रही थी, जैसे सोच रही हो कि इस पर भरोसा करे या ना करे। उसने फिर से यकीन दहानी कराई, तुम जाओ और एड्रेस बता दो बस। उसने आखिरकार एड्रेस बता दिया और फिर एक तरफ को चल पड़ी। थोड़ी देर तक खातून को जाता देखने के बाद वो मुड़ा और वापसी की तरफ तेजी से वो कदम उठाने लगा। घर पहुंचकर उसने काफ़ी मिकदार में नकदी ली
اور ڈرائیور کو بڑی وین نکالنے کو کہا، پھر خود ڈرائیو کرتے ہوئے شہر کے 24 گھنٹے کھلنے والے اسٹور پر جا پہنچا۔ اسٹور سے راشن کی بڑی مقدار وین میں بھری اور خاتون کے بتائے ہوئے ایڈریس پر پہنچ کر سارا راشن اس کے گھر اتارا۔ باقی رقم خاتون کو دی اور کہا کہ صبح کرایہ دار سے وہ خود بات کر لے گا اور انشاءاللہ ہر مہینے مخصوص رقم آپ تک پہنچا دی جائے گی۔ یہ کہہ کر بنا کچھ کہے سنے واپس مڑ گیا۔ خاتون بت بنی بے یقینی کے عالم میں کھڑی آنسوں بھری نگاہوں سے دیکھتی رہ گئی اور وہ وین سمیت نظروں سے اوجھل ہو گیا۔ اس کی کیفیت اب کافی بلکہ بہت مختلف تھی۔ اس کے انگ انگ سے خوشی پھوٹ رہی تھی۔ وہ گھنٹے پہلے جو اس کی حالت تھی وہ یکسر بدل گئی تھی۔ اب اسے ہفتہ 10 دن گزارنے کی جو فکر تھی وہ تھوڑی کم ہو گئی۔ ہفتہ 10 دنوں کا خیال آتے ہی اس نے کاغذ قلم لے کر خاتون کا ایڈریس لکھ کر وصیت لکھی، ہر ماہ باقاعدگی سے 4 لوگوں کے معقول سے بڑھ کر خرچے کی رقم اس ایڈریس پر بھجوائی جائے، اور کاغذ کو لفافے میں بند کر کے تجوری میں رکھ دیا۔ اب اسے لگ رہا تھا کہ اپنے آخری سفر کے لیے وہ تیار ہے یا تھوڑی بہت تیاری کر لی ہے۔ پھر ہفتہ بھی گزر گیا، 10 دن گزر گئے، پھر مزید 10 دن اور 15 دن بھی گزر گئے۔ پھر گھر والوں کے کہنے کے باوجود وہ ہسپتال نہیں گیا، اور پھر پورا 1 مہینہ گزر گیا اور اگلے مہینے کی رقم بھی اس نے فوراً بھجوا دی۔ پھر ایسے ایک مہینہ کرتے پورا سال گزر گیا اور وہ معمول کے مطابق رقم بھجواتا رہا۔ پھر 5 سال، پھر 10 سال اور پھر پورے 20 سال گزر جانے کے بعد ایک رات معمول کے مطابق وہ تہجد کے وقت اٹھا اور وضو کیا اور سجدہ کرنے گیا۔ جب سجدے کی حالت میں اس کی جان نکل گئی، اس کی سانسیں ختم ہو گئی، وہ جہان فانی سے سجدے کی حالت میں رخصت ہو گیا۔ یہ سچا واقعہ یہاں ختم نہیں ہوتا، اصل خلاصہ توبہ نے۔ گھر والے جب صبح اٹھے تو اس کو سجدے کی حالت میں مردہ پایا۔ مخصوص کے ساتھ ساتھ گھر والوں کو اس بات کی خوشی سی بھی تھی کہ اچھی اور مبارک موت ملی ہے۔ خیر، تدفین اور تدفین دیگر معاملات سنبھالنے کے بعد اولاد کا وصیت کھولنے کا وقت آیا تو وہ بند لفافہ بھی نکل آیا جو کم سے کم 20 سال پہلے تاریخ کا ان کے والد کے ہاتھ کا لکھا ہوا تھا۔ اس کا مطلب تھا کہ اس لکھے گئے ایڈریس پر 20 سال سے رقم دی جاتی رہی ہے۔ لفافہ پڑھنے کے بعد ان کو پتہ چلا کہ والد صاحب کو فوت ہوئے ان کو 7 دن ہو گئے، جو تدفین اور تدفین میں اور رشتہ داروں میں نکل گئے، اور وصیت کے مطابق رقم کی ادائیگی 7 دن لیٹ ہو گئی ہے۔ رقم لے کر وہ لوگ اس ایڈریس پر پہنچے تو دروازہ کھٹکھٹانے پر خاتون باہر آئی جو کہ اب 50 سے اوپر کی ہو چکی تھی۔ سلام دعا کے بعد تاجر کے بڑے لڑکے نے خاتون سے کہا کہ ہم آپ کو والد صاحب کی طرف سے ماہانہ جو مخصوص رقم ہے وہ دینے آئے ہیں اور معذرت چاہتے ہیں کہ رقم کی ادائیگی 7 دن لیٹ ہوگی۔ وہ اصل میں خاتون جلدی سے بولی، ارے نہیں کوئی بات نہیں، آپ کے والد صاحب کے ہم پر بہت احسانات ہیں، آپ لوگ میری طرف سے والد صاحب کو بہت بہت شکریہ بولیے گا اور انہیں بتائیے گا کہ ہم ہمیشہ انہیں دعاؤں میں یاد رکھتے ہیں اور رکھیں گے، اور میری طرف سے آداب کے ساتھ انہیں بتائیے گا کہ اب انہیں رقم بھیجنے کی ضرورت نہیں ہے۔ بیٹا حیرانگی کے ساتھ بولا کہ کیوں نہیں، اب کیوں نہیں ہے رقم کی ضرورت؟ خاتون نے خوشی کے آنسوؤں میں ملی آواز میں جواب دیا، اللہ کے فضل سے مہینہ پہلے میرے بڑے بیٹے کی ملازمت لگی تھی اور 7 دن پہلے ہی بیٹے کو اس کی پہلی تنخواہ ملی ہے۔ خاتون روانی میں پتہ نہیں کیا بولنے چلی جا رہی تھی، جبکہ لڑکوں کے کانوں میں خاتون کا یہی جملہ اٹک کر رہ گیا، 7 دن پہلے ہی میرے بیٹے کو اس کی پہلی تنخواہ ملی ہے، 7 دن پہلے ہی میرے بیٹے کو اس کی تنخواہ ملی ہے۔ فرمان ہے کہ صدقہ رازداری میں کیا گیا صدقہ اللہ پاک کے غصے کو بجھاتے ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو میرا یہ واقعہ پسند آیا تو ہمارے چینل کو لائک، شیئر، سبسکرائب اور فالو لازمی کریں، اور آپ سب کو میری طرف سے رمضان کی دوسری سحری بہت بہت مبارک ہو۔ اللہ حافظ۔